औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज की वीडियो में आप लोगों से बात करूँगी कि वो माएँ जो परेशान हो जाती हैं अपने बच्चों को डांट के, अक्सर औक़ात अपने बच्चों की वजह से परेशान हैं, या कुछ अगर कोई मुझे माँ सुन रही है तो वो इस फीलिंग को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर सकती है कि जब हम अपने बच्चों को मार देते हैं किसी उसकी गलती पर, छोटे से बच्चे को थप्पड़ बेशक मारते हैं, तो बाद में कितना ज़्यादा अपसेट होकर हम बैठे होते हैं। और हम लोग माँ बाप जो हैं बेसिकली अपनी औलाद से सबसे ज़्यादा इस दुनिया में प्यार मोहब्बत करने वाले लोग हैं, और हमसे ज़्यादा कोई हमारी औलाद को प्यार कर नहीं सकता सवाए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्योंकि हम डेफिनेट सी बात है उनके उम्मती हैं। लेकिन हम माँ बाप ऐसी हरकतें करके अपने बच्चों को अपने से दूर कर देते हैं और वो बाहर कंफर्ट तलाश करते हैं, और वो कंफर्ट उनको मिलता नहीं है, वो कंफर्ट उनको मिलता नहीं है। और होता क्या है कि वहाँ भी उनको गलत लोग मिलते हैं जो उल्टे सीधे तरीके से उनको अपने फार्मूला समझा देते हैं, जिससे आपकी औलाद बहुत हार्डशिप्स फेस करके आगे चलती है। इससे पहले कि मैं ये अमल बताऊं कि आप क्या करें, और एक दिन में ही आप अपने बच्चे पर गुस्सा करना और आप में बर्दाश्त आ जाएगी अपने बच्चे की। छोटे बच्चे का क्या हिसाब है, कुछ भी नहीं है, अल्लाह हम सबको हिदायत दे, बट छोटे बच्चे के ऊपर आप गुस्सा करना छोड़ दें। पहले तो मैं वो अमल बता देती हूँ, उसके बाद हम चलते हैं कि एक जो फार्मूला है बच्चों को परवरिश देने का छोटा सा, वो क्या है। तो सबसे पहली बात तो ये है, आप हर रोज़ दरूद इब्राहिमी 1000 मरतबा पढ़ें। मेरे चैनल के ऊपर वीडियो मौजूद है जिसके अंदर तकरीबन 3.5 घंटे में दरूद इब्राहिमी ख़त्म हो जाता है, तो वो आप पढ़ें। और सुबह उठते साथ ही, अगर आप वाकई अपना हल चाहते हैं तो सुबह उठते साथ ही इस दरूद पाक को ख़त्म करें। अगर आप ख़ुद से पढ़ते हैं और आपकी ज़्यादा स्पीड है, बहुत अच्छी बात है, 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी ख़त्म करना अपने पे लाजिम कर लें। इसके अलावा एक दिन में कोई करिश्मा नहीं होने वाला जिससे आप ये हरकत और ये आदत छोड़ देंगे। यही एक हल है इसका। और उसके बाद अपने माइंड को समझा सकते हैं आप, लेकिन माइंड को अक्सर माएँ समझा नहीं पाती। हाथ जब एक दफ़ा खुल जाता है फिर खुल ही जाता है, तो उसको रोकने का तरीका सिर्फ दरूद इब्राहिमी है, उसकी कसरत करें। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा दरूद इब्राहिमी पढ़ना चाहते हैं तो मैं थोड़ा तेज़ स्पीड में दरूद इब्राहिमी पढ़ के एक उसकी 2 घंटे की वीडियो बना दूँगी। तो 2 घंटे उठें सुबह सुबह, अपने काम काज जो करने हैं कुछ भी है, उस दरूद इब्राहिमी को 2 घंटे में ख़त्म करें 1000 मरतबा। तो अगर आपकी खुद स्पीड है बहुत अच्छी बात है, बस इस फार्मूला को अपने अंदर हिफ्ज़ कर लें। अब बात कर लेते हैं कि बच्चों की परवरिश जो है वो असल में उसका फार्मूला क्या है। ये तो दरूद इब्राहिमी वाली बात कर ली हमने, उससे आपको सब्र आ जाएगा, बच्चे पे हाथ उठना बंद हो जाएगा। काफ़ी चीज़ें तो इसी 80%, मैं कहती हूँ 99.9% इसी से सॉल्व हो जाएंगी, शायद 100% हो जाए, लेकिन क्योंकि इस दुनिया में कोई चीज़ परफेक्ट नहीं है, सब अल्लाह की ज़ात परफेक्ट है। तो यहाँ हम ये बात करेंगे कि आपने क्या वो स्टेप्स हैं। 3 स्टेप्स में ना हम एक बच्चे की एज को डिवाइड करते हैं। पहली एज जो है वो होती है 7 साल की उम्र तक, पैदाइश से लेके 7 साल की उम्र तक। दूसरी एज जो है वो होती है 7 साल से लेके 14 साल की उम्र तक। उसके बाद एज होती है 14 साल से व्हाटसोएवर, जब तक आपकी ज़िंदगी है बच्चे के साथ, वो सारी ज़िंदगी। अल्लाह ताला सबके माँ बाप को उनके सरों पे सलामत रखे, और औलाद भी जो है हमारी आंखों की ठंडक बनी रहे। तो यहाँ पे आपने करना क्या है कि जो पहली आपकी एज है ना, बचपन से पैदाइश से लेकर 7 साल, उसमें बच्चे को सीने से लगा के रखें, बच्चे से मोहब्बत करें, उसे इतनी मोहब्बत दें, अपने जो काम काज है उनको ज़रा छोड़ दें, लिसन टू देम केयरफुली, उनके साथ वो कनेक्शन बना लें। अगर आपने ये कनेक्शन बना लिया तो आगे के जो हमने 14 साल की एज में सेकेंड पार्ट डिवाइड किया है बच्चे के लिए, वो बहुत आसान हो जाएगा। अव्वल तो खुद ही आपको दरूद इब्राहिमी शुरू कर लें, आप खुद ही इस रास्ते पर चल पड़ेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। दूसरा एज का एरिया है जिसके अंदर आपकी 7 साल से बढ़ के उम्र आ जाती है। 7 साल तक आपने उनको डिसिप्लिन नहीं करना, उन्हें नहीं समझाना, उनको तमीज़ ही नहीं है उन बच्चों को अच्छे बुरे की, तो वो कैसे खुद वो फ़र्क कर पाएंगे। अच्छा, हमारे छोटे छोटे बच्चे कभी आपने देखा है क्या करते हैं, वो कोई गलती कर बैठते हैं और अगर हम उनको डांट दें थोड़ी बार ठीक हो जाते हैं। यही कोई बड़ा इंसानों से डांटते देखें 3 दिन तक आपसे बात नहीं करेगा जब तक आपकी कोई अपॉलॉजी उसको नहीं मिलेगी। हमारे पास बच्चे आते हैं, हम बात कर रहे थे, बीच में बच्चे को डांटे, तुम्हें तमीज़ नहीं है, किसी के साथ हम बात कर रहे हैं, बड़ों के साथ बात कर रहे हैं। अगर आप किसी बड़े को कोई बीच में आके बोले, उसको कहे तुम्हें तमीज़ नहीं है, बड़ों के साथ बात करें, तो क्या उसको अपनी इज़्ज़त कम फील नहीं होगी? इस तरह बच्चों को भी अपनी इज़्ज़त कम फील होती है। तो ये पॉइंट तो आपने सारी उम्र याद रखना है कि बच्चों को भी इज़्ज़त देनी है, आपने बच्चों के साथ शफ़क़त मोहब्बत रखनी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटे बच्चे को सबसे पहले
جو تھی وہ کوئی نئی چیز آتی تھی، نیا پھل آتا تھا تو بچوں سے شروع کرتے تھے. اب ہمیں کیا ہو گیا؟ پھر سب سے بڑی بات یہ 7 سال کی عمر تک بچوں کے اعمال نامے نہیں کھلتے، تو آپ کہاں سے ان کو سزا جزا کے فیصلے سنانا شروع کر دیتے ہیں، ان کو سزائیں دینا شروع کر دیتے ہیں؟ کبھی سوچیں. مجھے پتہ ہے بعد میں گلٹ بہت ہوتا ہے، بعد میں اپسیٹ بہت ہوتے ہیں، اپنی اولاد جب سو جاتی ہے تو اس کے ماتھے چومتے ہیں کہ ہے ہم سے غلطی ہوگی، لیکن اس غلطی کو پھر بعد میں کیا. ایک واقعہ بیان کرنا چاہوں گی اس سے پہلے کہ میں 3rd اسٹیج اور 2nd اسٹیج کو ایکسپلین کروں. ایک ہمارے جاننے والی ہیں اور وہ بہت زیادہ اس اسٹیج سے تھی کہ انہوں نے چھوٹے بچوں کو اپنے بہت مارا، اور پھر آہستہ آہستہ ایسا ہوا کہ جب ان کے بچے بگڑ گئے تو اب وہ پیار سے ڈیل کرتی ہیں، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ بچے کو جو اصل ٹائم دینا تھا وہ دیا نہیں، اور اب اس کی گوڑی کوڑی جس طرح کے بھی وہ حرکتیں کر رہا ہے بچہ، اس کو جو ہے وہ برداشت کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں کرے. اور ان عورتوں کے لیے بھی یہی میں حل کہوں گی کہ پلیز درود ابراہیمی کو اپنے پہ لازم کر لیجئے، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. درود شریف پڑھ کے دعا کریں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا. تو ایک تو بات یہ ہوگی. اچھا، اس کے بعد آ جاتے ہیں 2nd والے سٹیپ کے اوپر، یعنی جو دوسرا مرحلہ ہوتا ہے ایج کا 7 to 14. اس میں بچے کو سختی کریں. اس سختی میں بھی یہ نہیں ہے کہ بچے کو ڈانٹنا، اتنا ڈانٹ دیں کہ اس کو تذلیل فیل ہو، مار دیں اس کو، ایسا کچھ نہیں کرنا. آپ نے اپنے بچے کو صحیح غلط کی تمیز سکھانی ہے. ہلکا سا اس کو پتہ ہو کہ ہاں یہ چیز غلط ہے، اس کو بتانے والا ہو، اس کے گائیڈر بنے، اس کو ڈسپلن سکھائیں. ٹھیک ہے؟ جیسے نماز کا حکم ہے کہ 7 سال کے بعد اگر بچہ نماز نہیں پڑھتا اس کو مار کے پڑھائی جائے. ٹھیک ہے؟ لیکن وہ بھی یہ نہیں ہے کہ بچے کا ہاتھ پاؤں توڑ دیں اور ہر وقت اس کو چپیڑ لگا کے مسئلے پہ کھڑا کیا جائے، یہ بھی ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ پھر آگے جی لاسٹ اسٹیج 14 سال سے. آپ نے 7 سے 14 سال کی عمر بچے کو اٹھنے بیٹھنے کی تمیز اور ہر چیز سکھائی، اور وہ بھی بڑے طریقے محبت کے ساتھ. پھر 14 سال سے لے کے آگے کی جو زندگی ہے اس میں بچے کے ساتھ دوست بن جاؤ، بچے کے ساتھ دوست بن جائیں. ایک بچے تھے، دیکھیں، ایک میں نے بلکہ لیکچر سنا تھا، انہوں نے کہا بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا وہ بچے آپ کو سچ بتانے آئے تھے پہلی دفعہ، جب اس کے بعد سے انہوں نے جھوٹ بولنا شروع کیا، وہ آپ کو سچ بتانے آئے تھے، لیکن آپ نے اس پہ ریئیکشن ہی اتنا گندا ظاہر کیا کہ ان بچوں نے آپ سے جھوٹ بولنا شروع کر دیا. مجھے ایک بات بتائیں، خدا نخواستہ کسی کی اولاد کوئی غلط کام کر کے آ جاتی ہے، کوئی استغفر اللہ کسی جوئے کی لت میں پڑ جاتی ہے، استغفر اللہ، یا سگریٹ نوشی کی، چلے ہم تھوڑا زیادہ نہیں دل دہلاتے کسی کا، ہم سگریٹ کی بات کر لیتے ہیں. سگریٹ نوشی کی لت میں پڑ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک باپ سگریٹ پیتا تھا تو اس کے بچے نے جب پینا شروع کی تو اس نے کہا کہ بیٹے نے کہا بابا آپ بھی تو پیتے ہیں، لیکن وہی بات آتی ہے کہ جو ماں باپ نے غلط کام کیا ہوتا ہے وہ نہیں کہتے کہ ان کی اولاد بھی یہ کام کرے، تو پہلے خود رول ماڈل بننا پڑتا ہے. تو یہاں پہ وہ آپ کے سامنے اگر سگریٹ آپ ان کو پیتا دیکھ لیا ہے، یا اب وہ تو پی رہے ہیں نا، اب وہ چھٹنی تو نہیں ہے ان کی عادت، جب تک ان کو پراپر گائیڈنس نہیں ملے گی، انہیں ایک سہارا نہیں ملے گا، تو نہ کہ اس کو اب ڈانٹ کے بچے کو روکا جائے، اس نے اب چھپ کے سگریٹ پینا شروع کر دینی ہے. آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے محبت سے پیش آنا. اور جو انسان یہ 3 سٹیپس پیدائش سے لے کے 7 سال کی عمر تک محبت، پیار گلے سے لگا کے رکھنا، اور 7 سال سے 14 سال کی عمر تک بچے کو ڈسپلن کروائیں، اور 14 سال کے بعد بچے کے دوست بن جائیں. جو لوگ ان سلوشنز پہ، ان 3 سٹیپس پہ عمل کر لیتے ہیں، ان کو پریشانی اٹھانی نہیں پڑتی اپنے بچوں کے معاملوں میں. اور سب سے ان لوگوں کو تو بالکل بھی نہیں اٹھانی پڑتی جو درود ابراہیمی کو اپنے پہ لازم و ملزوم کر لیتے ہیں. تو اگر آپ وہ ماں ہیں جو اپنے بچوں کو مار کے بعد میں اپسیٹ ہوتی ہیں اور آپ ان رولز پہ عمل بھی نہیں کر پا رہی، تو آپ درود ابراہیمی 1000 مرتبہ پڑھیں، اگلے دن سے ہی کام ٹھیک ہو جائے گا. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. اور کچھ باتوں کو بس مائنڈ میں رکھیں کہ بچوں کی بھی عزت ہوتی ہے، بچوں سے بھی محبت، ہم بچے بھی محبت مانگتے ہیں، اور وہ مانا بنے کہ بچے کو مار کے بعد میں آپ کو دکھ ہو رہا جب وہ سو جائے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. مجھے پتہ ہے کیونکہ ماں باپ کو اپنی اولاد کو بعد میں ڈانٹ کے دکھ بھی ہوتا ہے، لیکن اولاد یہ بات پھر انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتی کہ ماں باپ کو تکلیف ہو رہی ہے. وہ کہتے ہیں اچھا انہوں نے ہمارے ساتھ بس برا کیا. تو بس جی، اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں کرے. ہماری جو آج کل فتنے کا دور ہے اس میں ہماری اولاد کو بچا کے رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.